इंटरनेशनल बॉर्डर के क्रॉस, और मगरिब से प्रॉब्लम हमें देगा। जी जैद साहब, बात को आगे बढ़ाते हैं मगर इस वक्त हुआ एक ब्रेक का। हम आपसे मिलेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। 2002 में एक और वाकया पेश आता है, अ वेरी क्रूशल, अ वेरी हीनस इवेंट इन फैक्ट, गुजरात रॉयट्स। उसके बारे में मतलब उसका बैकग्राउंड और उसकी क्या आफ्टरमैथ? देखिए, जैसे हमने आपको बताया कि 2001 के बाद जब पूरी दुनिया में एक दीवानापन, एक वाइल्ड हिस्टीरिया बिल्ड होता है इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ, तो इस वेव को हिंदू जायनिस्ट ने अपने फेवर में एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की और किया भी। पहले इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ सारी कैंपेन बिल्ड की कि पाकिस्तान को तबाह करना चाहिए। वो जब नहीं हुआ ये मामला, इन्होंने पाकिस्तान की सरहदों पर फौजें लाके खड़ी की। जो हम बात किया, 1 साल स्टैंड ऑफ रहा ये। जब ये स्टैंड ऑफ में भी इनको खिफत उठानी पड़ी, ये इनके मकासद हासिल ना हुए, तो इन्होंने गुस्सा बेचारे निहत्ते मुसलमानों पे निकाला जो हिंदुस्तान में रहते हैं। गुजरात में 4-5 हजार बेगुनाह मुसलमान मर्द, औरतों, बच्चों को लिटरली जिंदा जला दिया गया। यानी इस हद तक जुल्म किया गया कि इंसान, ये खुद सेकुलर इंडिया के लोग भी चीख पड़े कि ये क्या जुल्म हमने किया है इस पे। और उसके बावजूद नरेंद्र सिंह मोदी, यानी ये शख्स एक वॉर क्रिमिनल है लिटरली, यानी ये शख्स एक इंसान कहलाने के भी काबिल नहीं है कि जिसने अपने सामने फौज और पुलिस की मदद से और हिंदू गुंडों को, बीएचपी और आरएसएस और बजरंग दल, और ये बीएचपी की और बीजेपी की हुकूमत थी, बीजेपी का चीफ मिनिस्टर था वहां, शिवसेना, और इन सारों के साथ इन्होंने मुसलमानों का जो बेदरेख कत्लेआम किया है, इसकी रिपोर्ट्स अब खुद इंडियन ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट ने बना के निकाल दी। और ये बात इतनी ऑब्वियस है, लेकिन शर्म की बात यह है कि चूंकि उस वक्त मुसलमानों को पूरी दुनिया में कत्ल किया जा रहा था और एक तूफान यूफोरिया मुसलमानों के खिलाफ था, दुनिया ने इंडिया को कंडेम नहीं किया इस पे। और इसराइली जिस तरह कत्ल गारत साबरा और शतीला के कैंपों में कर चुके हैं, जिस तरह कनाक में मुसलमानों का कत्लेआम किया, ये पूरे फलस्तीन और में कत्ले गारत कर रहे हैं, तो इंडियंस ने अब बराह रास्त वही स्ट्रेटजी डिप्लॉय कर ली थी कि जब दे सौ अगर ये इसराइलियों के साथ, अगर ये वेस्टर्न जायनिस्ट के साथ अपने आप को जोड़ लेते हैं, तो उसके बाद मुसलमान का कत्ल इनके लिए हलाल हो जाता है और मगरिब इन्हें कंडेम नहीं करता। एंड दिस वाज द स्ट्रेटजी दैट दे डिप्लॉयड। नंबर 1 स्ट्रेटजी कि जो मुसलमान इंडिया में है इनकी जिंदगी अजाब में मुब्तला की जाए, और नंबर 2 अफगानिस्तान को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के अंदर बगावतें बर्पा की जाए। सो 9/11 के बाद वो तमाम एडवांटेजेस पाकिस्तान ने जो 80s में हासिल किए थे, जिनको 90s की दिहाई में हम आहिस्ता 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 लूज करते चले आए थे, 9/11 के बाद वो सारी 90 की दिहाई की गलतियां जो फॉरेन पॉलिसी में, डिप्लोमेसी में, इंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा वॉरफेयर में, पॉलिटिक्स में, और इंडिया को जो प्रेशर में रखा हुआ था हमने 80s में, उस प्रेशर को हटाने का नुकसान ये हुआ कि 9/11 के इस तूफान में इंडिया भरपूर तरीके से हमारे खिलाफ हमलावर होता है हर फ्रंट पे। ठीक है, इसके बाद एक इमेजिन्स होती है कि एक इमेजिन्स ऑफ मल्टीपोलर वर्ल्ड, उसके बारे में आपका क्या कहना है? मतलब क्या आप किस तरह महसूस करते हैं इस इवेंट के बारे में? इस एक इनफैक्ट इवेंट नहीं है, ये एक सिचुएशन है, ग्लोबल सिचुएशन है। ये देखिए, हम फिर 9/11 पे आएंगे। 9/11 के बाद दुनिया बिल्कुल बदल जाती है। जो बात हमने आपसे पहले कही थी कि यूएस ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स 6 हैं, यहां पे हम रिपीट करेंगे उनको। जो पहला यूएस ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव जिसको हासिल करने के लिए इन्होंने वॉर ऑन टेरर 9/11 के बाद डिक्लेयर की, दैट वाज कंट्रोल ऑफ ग्लोबल फ्यूल एसेट्स, कंट्रोल ऑफ ग्लोबल ट्रेडिंग रूट्स, कंट्रोल ऑफ ग्लोबल वाटरवेज यानी तजारती रास्ते, डिस्ट्रक्शन ऑफ पॉलिटिकल इस्लाम, encirclement of Russia and encirclement of China, and defense and security of Israel, primary objective। ये सारे ऑब्जेक्टिव्स वो थे कि जिस पर जब मगरिब ने और जायनिस्ट ने जंग बर्पा की, ये तकरीबन तमाम ऑब्जेक्टिव्स इंडिया को भी सूट करते हैं। अगर आप ये देखिए कि इसराइल का दिफा उसके मफाद में है, पॉलिटिकल इस्लाम की तबाही बराह रास्त इंडिया के मफाद में है, encirclement ऑफ रशिया बराह रास्त इंडिया के ताल्लुकात बेशक रशिया के साथ हैं, लेकिन इस बैंड वैगन पे अमेरिका के साथ वो सवार होकर बेनिफिट्स अपने लेना चाहता था, लेकिन सबसे बढ़कर encirclement ऑफ चाइना, चीन के खिलाफ। तो ये कॉमन इंटरेस्ट, जो कॉमन इंटरेस्ट थे। तो पूरी दुनिया जो कि 90s की दिहाई में जब रूस टूट रहा था, देखिए सोवियत यूनियन टूटना शुरू हुआ है अफगानिस्तान जहाद के बाद, और 90s की पूरी दिहाई में सोवियत यूनियन में भी टर्मोइल था, वो एक एक करके रोल बैक होता चला जा रहा था। तो दुनिया का वो फेज जो था वो यूनिपोलर वर्ल्ड कहलाता था। दुनिया में सिर्फ अमेरिका एक ग्लोबल सुपर पावर के तौर पर सामने खड़ा हुआ था। लेकिन 2001 के बाद ये दुनिया बदली हुई थी। अमेरिकन ने एक वॉर तो डिक्लेयर की, लेकिन अब वो सोवियत यूनियन टूट के जो रूस की शक्ल में निकला है व्लादिमीर पुतिन की क़यादत में, उसने भी अमेरिका को आंखें दिखानी शुरू कर दी थी और अमेरिका के लिए थ्रेट बन चुका था। और चाइना तो एक बहुत बड़ी ताकत की सूरत में सामने आ ही गया था।
تو پرائمریلی جو سویلائزیشنل ایکسس تھے، یعنی اس وقت اگر آپ دنیا کے ممالک کو تقسیم کریں مختلف سویلائزیشنز میں، 9/11 کے بعد جوڈو کرسچن سویلائزیشن یعنی امریکہ اور اسرائیل ایک طرف تھے، مغرب ایک طرف تھا، روس ایک طرف تھا، چین ایک طرف تھا، انڈیا ایک طرف تھا اور مسلم دنیا بیچ میں تھی۔ مسلم دنیا میں لڑائی ہو رہی تھی، سب سے ولنریبل اور کمزور مسلم دنیا تھی، جس کا آخری فورٹریس اور قلعہ پاکستان تھا۔ انڈیا کو یہ بہت خوبصورت موقع مل گیا، اس نے جو پلاننگ یہ دیکھی، یہ ماحول یہ دیکھا کہ اس نے مسلم دنیا کو جب تباہ کرنے کے لیے مغرب آگے بڑھ رہا ہے تو انڈیا نے پورا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا، اور ساتھ ساتھ جو امریکہ کا خوف چین کی طرف تھا، اس خوف کو استعمال کرتے ہوئے مغرب سے تعاون کا ہاتھ انہوں نے یہ بڑھایا کہ آپ ہم سے تعاون کریں، ہم مسلمانوں کے خلاف بھی اور چین کے خلاف بھی آپ کا ساتھ دیں گے۔ یعنی وہ جو بات ہم پہلے کر چکے ہیں کہ یہ ہمیشہ مسلمانوں کو مغرب سے پٹوانا چاہتے تھے، اور اب یہ خواب ان کا پورا ہو رہا تھا کیونکہ مغرب نے براہ راست مسلمانوں پر یہ الغار کی تھی۔ This was the phase when Indian foreign policy became very aggressive۔ وہ پوری دنیا میں انہوں نے پھیلنا شروع کیا، پوری دنیا میں انہوں نے مغرب سے تعلقات بڑھائے، اور ہر اس ایسپیکٹ پہ کہ جہاں پہ یہ مسلمانوں کو اور مسلمان ملیٹنٹ آرگنائزیشنز کو نقصان پہنچا سکتے تھے، پرٹیکولرلی فوکسنگ آن پاکستان، ان کی اسٹریٹجی بہت ایگریسو ہو گئی۔ یعنی فرینکلی اسپیکنگ 2001 کے لے کے آج تک 8 سال ہو چکے ہیں، پاکستان زبردست دباؤ میں ہے۔ یعنی ہماری فورن پالیسی، جس طرح کی فورن پالیسی ہم نے ڈپلوائے کی، جو ہماری ڈیفینسو پالیسی ہم نے ڈپلوائے کی، اور جو انڈیا کی ایگریشن ہے ہمارے خلاف، پروپیگنڈا وارفیئر میں، پولیٹیکل وارفیئر میں، انفارمیشن وارفیئر میں، ڈپلومیسی میں، انہوں نے جس طرح ہمیں چاروں طرف سے دبانا شروع کیا، ہم آج تک پریشر میں ہیں، اور دے آر ویری ایگریسو۔ سو دس واز دا اسٹریٹجی دیٹ دے ڈپلوائڈ پرائمرلی آفٹر پوسٹ 9/11۔ یہ ایک اسے یہ بھی یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ ایک ایمرجنس ہے نیو ایشیا سینچری کی۔ واٹ ڈو یو ہیو ٹو سے اباؤٹ دیٹ؟ ایک بات نوٹ کیجیے گا، امریکہ وہ 6 پوائنٹس کی اسٹریٹجی بنا کر کیوں چائنا اور رشیا کے خلاف بھی جنگ ڈکلیئر کرنا چاہ رہا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے ذرا۔ دیکھیے، امریکہ ایک ڈیکیئنگ سویلائزیشن ہے، ایک ایسی تہذیب ہے جو گل سڑ گئی ہے اور اپنی زندگی کے آخری حد پہ پہنچ چکی ہے، اور یہ سویلائزیشن اب تباہ ہونے والی ہے۔ یہ پہلی سویلائزیشن نہیں ہے دنیا میں جو اس عروج پہ پہنچی ہے، پہلے فرعون بھی بہت گزرے ہیں، بڑی بڑی سویلائزیشن پہلے آئی ہیں، رومن امپائر، پرشین امپائر، چنگیز خان کی حکومت میں بڑی بڑی حکومتیں بنی ہیں ایسی جو ایک وقت پہ آ کے تباہ ہو جاتی ہیں۔ امریکہ بھی سویلائزیشنل ایکسس میں، رائز اینڈ فال میں ایسے مقام پر پہنچ چکا ہے کہ اب اس کا زوال، اس کا سوشل لائف تباہ ہو چکی ہے، فیملی لائف تباہ ہو چکی ہے، ان کے کلچر، ان کی اکانومی، اور امریکہ پینک کر رہا ہے۔ ان کو یہ معلوم ہے، مغرب کو اور امریکنز کو پرٹیکولرلی، کہ ان کے مقابلے میں جو سویلائزیشنز اٹھ رہی ہیں وہ خاص طور پہ چین کی، روس کی اور انڈیا کی ہے۔ انڈیا بھی ایک ابھرتی ہوئی سویلائزیشن ہے، انڈیا اپنے آپ کو سارے رول میں اپنے آپ کو ایک ایمرجنگ سویلائزیشن دیکھ رہا ہے، اور یہ بات بالکل طے ہوتی جا رہی ہے کہ ایک نئی سینچری بلڈ ہو رہی ہے۔ جی زید صاحب، اس بات پہ ہم لیتے ہیں ایک بریک، ہم ملتے ہیں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ جی زید صاحب، بات ہو رہی تھی ایمرجنس آف نیو ایشیا سینچری کی۔ جی، تو پرائمریلی اگر تاریخی عروج و زوال میں آپ دیکھیے، اس وقت جو سویلائزیشنز ابھر کے سامنے آ رہی ہیں وہ چین کی ہے، انڈیا اپنے آپ کو بڑا ڈیولپ کر رہا ہے، اور روس ہے ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں، اور یہ تینوں ایشین سویلائزیشنز ہیں۔ مسلم تہذیب اور سویلائزیشنز کی نمائندگی صرف پاکستان کر رہا ہے، باقی مسلم دنیا میں پریکٹیکلی کچھ بچا ہی نہیں ہے، انفارچونیٹلی۔ اب یہ سارے ممالک ایشیا کے ہیں، اور مغرب میں ایک پینک ہے، وہ یہ نظر آ رہا ہے ان کو کہ اگر انہوں نے ایشیا کے اس عروج کو نہ روکا تو کچھ عرصے کے بعد مغرب کی ڈومیننس، ان کا کنٹرول جو پچھلے 400 سال سے مغرب پوری دنیا پر قبضہ کر کے اور قابو کر کے انہوں نے رکھا ہوا تھا، یہ کنٹرول ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ سو لہذا روس کو تباہ کرنا اور چین کو تباہ کرنا ان کے مفاد میں ہے، ان کے اسٹریٹجک آبجیکٹیوز میں سے، لہذا ان کی سپلائی لائنز روکنا، ان کا فیول سپلائیز روکنا، ان کی اکانومی اور بزنس کو تباہ کرنا، اور نہیں ہوتا ہے تو براہ راست فوجی الغار کر کے ان ممالک کو تباہ کرنا۔ مگر